26 मजदूर और एक लड़की। मैक्सिम गोर्की। तर्जुमा सादत हसन मंटू। हम तादाद में 26 थे। 26 मुतहर्रिक मशीनें एक मरतूब कोठरी में मुक़य्यद, जहां हम सुबह से लेकर शाम तक बिस्किटों के लिए मैदा तैयार करते। हमारी जिंदा नुमा कोठरी की खिड़कियां, जिनका निस्फ हिस्सा आहनी चादर से ढका हुआ था और शीशे गर्दो गुबार से अटे हुए, ईंटों और कूड़े क्रिकेट से भरी हुई खाई की तरफ खुलती थी, इसलिए सूरज की शुआएं हम तक न पहुंच सकती थीं। हमारे आका ने खिड़कियों का आधा हिस्सा इसलिए बंद करा दिया था कि हमारे हाथ उसकी रोटी में से एक लुकमा भी गरीबों को देने के लिए बाहर न निकाल सकें, या हम उन भाइयों की मदद न कर सकें जो काम की किल्लत की वजह से फाका कशी कर रहे थे। हमारा मालिक हमें जेल के गुलामों के नाम से पुकारता और खाने के लिए गोश्त के बजाय अंतड़ियां देता। इस संगीन जिंदा की छत तले, जो धुएं की सियाही और मकड़ियों के जाले से अटी हुई थी, हम निहायत तकलीफ दे जिंदगी बसर कर रहे थे। इस चार दीवारी में, जो कीचड़ और मैदे के खमीर से भरी हुई थी, हमारी जिंदगी गमो फिक्र की जिंदगी थी। पूरी नींद और आराम किए बगैर हम हर रोज सुबह 5 बजे बेदार होकर नीम ख्वाबी ही की हालत में उस मैदे से बिस्किट तैयार करने लग जाते, जो हमारे दूसरे रफीकों ने हमारे सोने के वक्त तैयार किया होता था। इस तरह सुबह से लेकर रात के 10 बजे तक हम में से कुछ तो बिस्किटों के लिए खमीर तैयार करते रहते और कुछ मैदा गूंदते रहते। इतना अरसा ही उबलते हुए पानी की आवाज और भट्टी में नानबाई के सलाख डालने का शोर हमारे कानों में गूंजता रहता। सुबह से लेकर शाम तक भट्टी जहन्नम की तरह दहकती रहती और उसकी सुर्ख शुआओं का अक्स दीवार पर इस तरह रक्स करता, मालूम होता गोया हम बदनसीबों को देखकर खामोश हंसी हंस रहा है। वो बड़ी भट्टी किसी देव के बदवजा सर के मुशाबा थी, जो अपने बड़े हलक से आग उगल रहा हो, या हमारे सामने जहन्नम की आग की तरह झुलसा देने वाली गर्म सांस ले रहा हो और हमारे गैर मुख्ततिम काम का अपनी पेशानी के 2 सियाह तारीक सुराखों से मुताला कर रहा हो। ये 2 अमीक सुराख आंखों के मुशाबे थे, आंखें जो किसी देव की आंखों की तरह हमदर्दी और रहमदिली के जज्बे से आरी हों। हर रोज हम नाकाबिले बर्दाश्त गर्दो गुबार और पानी की झुलसा देने वाली भाप के दरमियान अपने अरक आलूद हाथों से मैदा गूंदते रहते और बिस्किट तैयार करते रहते। हमें इस काम से सख्त नफरत थी और यही वजह थी कि हम अपने तैयार करदा बिस्किटों पर रेत मली सियाह रोटी को तरजीह देते। रोजमर्रा के काम से हमारे आज़ा मशीनों की तरह खुद ब खुद काम करने के आदी हो गए थे और बसा औकात उनकी हरकत हमारे दिलो दिमाग से महव हो जाती थी। काम के दौरान में हम एक दूसरे से बिल्कुल हम कलाम न होते, क्योंकि हमारी गुफ्तगू के लिए कोई मौजू ही न था। इसलिए हमारा तमाम वक्त खामोशी में गुजरता, बशर्ते के हम में से कोई किसी से झगड़ न पड़े। मगर झगड़ने का मौका कभी न आता था, और आता भी कैसे जबकि इंसान नीम मुर्दा हो या उसकी हिस्सियात शबो रोज की मुतवातिर मेहनत से एक बुत की तरह कुंद और मुर्दा कर दी गई हो। खामोशी उन अशखास के लिए जो सब कुछ कह चुके हों और कुछ कहने के लिए बाकी न रखते हों, एक खौफ और अजियत है, मगर उन इंसानों के लिए जो अभी तक अपनी आवाज ही से ना आशना हो, खामोशी बजाय तकलीफ दे होने के आसान और राहत रसा है। इस खामोशी को कभी कभार हमारा राग तोड़ देता। वो राग इस तरह जहूर में आता, हम में से कभी एक थके हुए घोड़े के हिनहिनाने की तरह कोई ऐसा राग अलापना शुरू कर देता जो अमूमन ऐसे मौकों पर रूह के बोझ को हल्का करने में मदद देता है। पहले पहल तो इस उदास राग में कोई शामिल न होता और वो राग हमारी जिंदा नुमा कोठरी की छत तले शमा की लौ की तरह लरसता रहता, मगर थोड़ी देर के बाद उस गाने वाले के साथ हम में से एक और शामिल हो जाता। अब 2 गमगीन और हम आहंग आवाजें हमारी कब्र नुमा कोठरी की कसीफ फिजा में तैरती नजर आती। थोड़ी देर के बाद हम सब उस राग में शामिल हो जाते। अब बहुत सी आवाजें जमा होकर समुंदर की मौजों की तरह उस संगीन कफस की सियाह दीवारों से टकराकर गूंजना शुरू कर देती। इस तरह हम सब अपने आप को राग में मसरूफ पाते। हमारे बुलंद राग के सर कोठरी में समा न सकते थे। वो पत्थर की सियाह दीवारों के साथ टकरा टकरा कर आहुजारी और नालो फरियाद करते
اور ہمارے بےحس دلوں میں ایک ہیجان، ایک میٹھا سا درد پیدا کر دیتے جو مندمل زخموں کو پھر ہرا کر دیتا اور دل کو ایک نئے علم کے لیے بیدار کر دیتا۔ اکثر کوئی گانے والا سرد آہ بھرتے ہوئے اپنا گانا بند کر دیتا اور آنکھیں بند کیے اپنے رفیقوں کے راگ کو خاموشی سے سنتا، مگر تھوڑی دیر کے بعد وہ پھر ان کے ساتھ شامل ہو جاتا۔ اس کی نگاہوں میں راگ کی بڑھتی ہوئی لہر ایک دور افتادہ سڑک تھی، دور، بہت دور، ایک کشادہ سڑک، سورج کی جاں پرور روشنی سے منور، جس پر وہ اپنے آپ کو گامزن پاتا۔ اس دوران میں آگ کے شعلے بھٹی میں سرخ زبانیں نکال رہے ہوتے، نان بائی کی آہنی سلاخ بھٹی کی زرد اینٹوں پر تیز آواز سے کھیل رہی ہوتی، ابلتے ہوئے پانی کا شور بدستور جاری رہتا اور شعلوں کا عکس دیوار پر رقصاں خاموش ہنسی ہنس رہا ہوتا، اور ہم کسی غیر کے لفظوں میں ان انسانوں کا دکھ درد بیان کرنے میں مصروف ہوتے جن سے سورج کی روشنی چھین لی گئی ہو، جو غلام ہو۔ یہ تھی ہماری زندگی، 26 غلاموں کی زندگی۔ اس قفس میں زندگی کے ایام اس قدر تلخ گزرتے کہ معلوم ہوتا کہ سنگین مکان کی تینوں منزلیں ہمارے کندھوں پر ہی تعمیر کی گئی ہیں۔ گانے کے علاوہ ہمارے پاس ایک اور شغل تھا جس کی ہماری نظروں میں ویسی ہی قدر و قیمت تھی جیسی سورج کی دل فریب شعاؤں کی۔ ہمارے مکان کی دوسری منزل میں زری کا ایک کارخانہ تھا جس میں بہت سی لڑکیاں ملازم تھیں۔ ان لڑکیوں میں 16 برس کی ایک دوشیزہ ٹینیا نامی بھی تھی جو ہمارے سامنے والی دیوار کی چھوٹی کھڑکی کے پاس ہر روز آتی اور سلاخوں کے ساتھ اپنا گلاب سا چہرہ لگا کر سریلی آواز میں پکارتی، مظلوم قیدیوں، مجھے تھوڑے سے بسکٹ تو دو۔ اس آواز کو سنتے ہی ہم سب کھڑکی کے پاس دوڑے جاتے اور اس خوبصورت اور معصوم چہرے کی طرف حسرت بھری نظروں سے دیکھنے لگ جاتے۔ اس کی آمد ہمارے لیے ایک نہایت خوشگوار چیز تھی۔ اس کی تیکھی ناک کو کھڑکی کے شیشے کے ساتھ چمٹے ہوئے اور سفید دانتوں کو مسکراتے ہوئے، سرخ ہونٹوں میں چمکتے ہوئے دیکھنے سے ہمارے دل کو راحت پہنچتی تھی۔ اس کو کھڑکی کے پاس دیکھ کر ہم سب دروازے کی جانب بڑھتے اور ایک دوسرے کو ریلتے ہوئے دروازہ کھول دیتے۔ دروازہ کھلنے پر وہ اندر آ جاتی، ہمیشہ اسی انداز کے ساتھ، مسکراتی ہوئی، اپنے خوبصورت سر کو ایک طرف لٹکائے ہوئے جس سے بھورے بالوں کے خوبصورت گیسو عجب دلکش انداز میں اس کے شانوں پر لٹک رہے ہوتے۔ ہم غلیظ، زشت رو، بد وضع اور حسرت زدہ بھکاریوں کی طرح کھڑے اس کی شکل کی طرف دیکھا کرتے اور وہ دروازے کی دہلیز پر کھڑی محو تبسم ہوتی۔ ہم سب اس کی خدمت میں صبح کا سلام عرض کرتے اور اس کے ساتھ گفتگو کرتے وقت خاص الفاظ استعمال کرتے۔ وہ الفاظ ہماری زبان سے خاص اسی اور صرف اسی کے لیے نکلتے۔ اس سے ہم کلام ہوتے وقت ہماری آواز خلاف معمول ملائم اور نرم ہوتی اور ہمارے بھونڈے مذاق اور ٹھٹے اس وقت بالکل غائب ہو جاتے۔ یہ آداب صرف اسی کے لیے مخصوص تھے۔ نان بائی سرخ اور خستہ بسکٹ نکال کر اس کی جھولی میں عجب چابک دستی سے پھینک دیا کرتا۔ دیکھو، یہ خیال رہے کہیں آقا کے دام میں گرفتار نہ ہو جانا۔ ہم ہمیشہ اسے اس خطرے سے آگاہ کرتے رہتے۔ اس پر وہ دلکش ہنسی ہنستی ہوئی یہ جواب دیتی، خدا حافظ میرے ننھے قیدیوں، اور یہ کہتے ہی وہ ہماری نظروں سے غائب ہو جایا کرتی تھی۔ اس کی روانگی کے بعد ہم دیر تک اس کے متعلق گفتگو کرتے رہتے۔ ہمارے خیالات ہمیشہ یکساں ہوتے، اس لیے کہ ہم اور ہمارے گرد و نواح کی اشیاء ہمیشہ وہی ہوتی۔ اس انسان کے لیے زندگی ایک عذاب ہے جس کا ماحول غیر متغیر ہو۔ جتنا عرصہ وہ اس ماحول میں بسر کرے گا، اسی قدر اس فضا کا سکون اس کے لیے ناقابل برداشت ہوتا جائے گا۔ ہم صنف نازک کے متعلق ایسے الفاظ میں گفتگو کیا کرتے تھے کہ بعض اوقات وہ گفتگو ناگوار خاطر ہو جایا کرتی تھی۔ اس کا یہ نتیجہ نہ اخذ کیا جائے کہ ہمارے خیالات عورتوں کے متعلق اس قدر برے تھے، بلکہ وہ صنف جس کے متعلق ہم اظہار خیال کیا کرتے صنف کہلانے کی مستحق ہی نہیں۔ مگر ٹینیا کی شان میں ہمارے منہ سے کبھی کوئی گستاخانہ کلمہ نکلنے نہ پاتا۔ شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ وہ ہمارے پاس بہت کم عرصہ ٹھہرتی تھی۔ وہ آسمان سے ٹوٹے ہوئے ستارے کی طرح روشنی دکھا کر ہماری نظروں سے پھر اوجھل ہو جایا کرتی، اور یا اس کی وجہ اس کا حسن ہو، کیونکہ ہر حسین چیز انسان کے دل میں اپنی وقت اور عزت پیدا کر دیتی ہے، خواہ وہ انسان غیر تربیت یافتہ ہی کیوں نہ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور وجہ بھی تھی، گو زندہ جیسی مشقت نے ہم سب کو وحشی درندوں سے بدتر بنا دیا تھا، مگر پھر بھی ہم انسان ہیں
اور बनी नौ इंसान की तरह हम भी बगैर किसी की परस्तिश किए जिंदा नहीं रह सकते थे। हमारे लिए उसकी जात से बढ़कर दुनिया में कोई और शय न थी, इसलिए कि बीसियों इंसानों में से जो उस इमारत में रहते, एक सिर्फ वही थी जो हमारी परवाह किया करती थी। सबसे बड़ी वजह यही थी। हर रोज उसके लिए बिस्किट मुहैया करना हम अपना फर्ज समझते थे। यह एक नजराना होता जो हम हर रोज अपने देवता को बतौर कुर्बानी पेश किया करते थे। आहिस्ता आहिस्ता ये रस्म एक मुकद्दस फर्ज हो गई, जिसके साथ हमारा और उसका रिश्ता भी बाहम मजबूत हो गया। बिस्किटों के नजराने के साथ हम टीनिया को नसीहतें भी किया करते, यही कि वो इस सर्दी में गर्म कपड़े का इस्तेमाल किया करे और सीढ़ियों पर से एहतियात के साथ उतरा करे। हमारी इन नसीहतों को वो मुस्कुराती हुई सुना करती और उन पर कभी अमल न करती। उसका ये तर्ज अमल हमें कभी नागवार मालूम न होता, क्योंकि नसीहतों के पसे पर्दा हमारी सिर्फ यही ख्वाहिश होती थी कि वो इस बात से बाखबर हो जाए कि हम उसकी हिफाजत कर रहे हैं। बाज औकात वो हमें कोई काम करने के लिए कहती जिसे हम बसत खुशी नहीं बल्कि एक फख्र के साथ करते, लेकिन जब एक दिन हमारे रफीक ने उसे अपनी कमीज देकर पेबंद लगाने को कहा तो उसने नाक भौं चढ़ाते हुए जवाब दिया, क्या यही फजूल काम रह गया है मेरे लिए? मुझे और बहुत से काम करने हैं। हम अपने बेवकूफ साथी की इस हरकत पर खूब हंसे और फिर उससे कभी कोई काम करने को ना कहा। हमें उससे मोहब्बत थी। अगर कहा जाए तो समझ लीजिए तमाम जज्बात इसी लफ्ज में निहा है। इंसान की हमेशा यही ख्वाहिश रही है कि वो किसी को अपनी मोहब्बत का मरकज बनाए, ख्वाह उसका महबूब उसकी मोहब्बत के बोझ तले पिसी क्यों ना जाए। हम अगर टीनिया से मोहब्बत करते थे तो बमजबूरी, इसलिए कि हमारे पास कोई और शय मौजूद न थी जिससे हम अपना दिल लगा सके। कभी कभी हम में से किसी शख्स को यह ख्याल आता कि हम सब इस लड़की के मुतालिक बेफायदा सरगर्दानी क्यों कर रहे हैं। इस छोकरी की मोहब्बत से हमें आखिर क्या मिलेगा? उस शख्स की जो टीनिया की शान में ऐसे गुस्ताखाना कलमात कहने की जुर्रत करता, बहुत बुरी हालत की जाती। हम चाहते थे कि किसी शय से मोहब्बत करें, और अब चूंकि हमें वो चीज जिसे हम ढूंढते थे मिल गई थी, इसलिए उल्फत करते, और वो चीज जिसे हम 26 अशखास मोहब्बत की निगाह से देखते थे, लाजिम था कि दूसरे उसका एहतराम करें, इसलिए कि वो हमारी मुकद्दस इबादत का मरकज थी। और अगर कोई शख्स हमारे नजरिए के खिलाफ चलता तो वो हमारा दुश्मन था। इसमें कोई शक नहीं कि लोग अक्सर उस चीज से मोहब्बत करते हैं जो हकीकत में मोहब्बत किए जाने के काबिल नहीं होती, मगर यहाँ हम 26 शख्स एक ही कश्ती में सवार थे, इसलिए हम चाहते थे कि उस चीज को जिसे हम प्यार करते हैं दूसरे मुकद्दस ख्याल करें। बिस्किट के कारखाने के अलावा आका एक केक बनाने वाली फैक्ट्री का भी मालिक था जो उसी मकान में वाक़ थी। हमारी कब्र नुमा कोठरी और उसके दरमियान सिर्फ एक दीवार हायल थी। उस फैक्ट्री के मुलाजिम अपने काम को हमारे काम से आला और मुसफ़ा ख्याल करते हुए हमें नफरत की निगाह से देखते, और यही वजह थी कि वो हमारे साथ बहुत कम मिलने की जहमत गवारा करते, बल्कि जब कभी उन्हें सहन में हमारे साथ दो चार होने का इत्तेफाक होता तो वो हमें देखकर हंसा करते थे। हमें उनके कारखाने में जाने की इजाजत न थी, सिर्फ इसलिए कि हमारे आका को शुबा था कि हम वहां से मक्खन के केक चुरा लेंगे। हमें भी उनसे नफरत थी, रश्क था, इसलिए कि उनका काम निस्बतन कम और मजदूरी कहीं ज्यादा थी। उनके लिए खुरोनोश का सामान हमसे निहायत अच्छा था। उनके काम करने की जगह रोशन और साफ, और वो हमारे बरक्स तंदुरुस्त और साफ सुथरे थे। उनके मुकाबले में हम सब जर्द और नहीफ थे। हमें से 3 दायमुल मरज और बाकी तपे दिख से ऐसे लर्जा खेज मरज में मुब्तला थे। एक बेचारा तो करीब करीब अपाहिज हो रहा था। तातील के दिनों में वो खूबसूरत लिबास और नए रोगन किए हुए बूट पहनकर बाग में चहल कदमी के लिए जाते, और हम चीथड़े लगाए फटे हुए बूट पहने बाग की जानिब जाते, मगर पुलिस हमें अंदर दाखिल होने की इजाजत न देती। इन हालात की मौजूदगी में यह कब मुमकिन हो सकता था कि हम उन केक बनाने वालों को मोहब्बत की नजरों से देखते। चंद रोज हुए, हमने ये अफवाह सुनी कि उनका मुंतजिम शराब नोशी की वजह से निकाल दिया गया है और उसकी जगह एक और शख्स की खिदमात हासिल की गई हैं जो किसी जमाने में सिपाही था। उस सिपाही के मुतालिक रिवायत थी कि वो शोख रंग की वास्केट पहने एक बड़ी सी सुनहरी जंजीर लटकाए सहन में घूमा करता है। हम नए मुंतजिम को देखने के बहुत शायक थे और उसकी मुलाकात की उम्मीद में हम सब ने बारी बारी सहन में चक्कर काटे, मगर बेसूद। एक रोज खुद ही हमारे कारखाने में वो चला आया। बूट की ठोकर से दरवाजे को खोलकर वो दहलीज पर खड़ा हो गया
اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، خدا تمہارے ساتھ ہو۔ میرے بچوں، آداب عرض۔ بھٹی کا دھواں سیاہ بادلوں کی طرح چکر لگاتا ہوا دروازے سے گزر رہا تھا، جہاں سپاہی عجب پرروب انداز میں کھڑا ہماری طرف دیکھ رہا تھا۔ اس نے اپنی مونچھوں کو کمال صفائی سے تاؤ دے رکھا تھا، جن کے نیچے سے اس کے زرد دانت ظاہر ہو رہے تھے۔ وہ آج نیلے رنگ کی ایک بھڑکیلی کامدار واسکٹ پہنے ہوئے تھا، جس پر سنہری بٹن جا بجا چمک رہے تھے۔ سونے کی وہ زنجیر جس کے متعلق ہم نے سنا تھا بلا شک و شبہ اپنی جگہ موجود تھی۔ یہ سپاہی مضبوط، دراز قد اور خوبصورت تھا۔ اس کی بڑی اور روشن آنکھوں میں تندرستی کی جھلک دکھائی دے رہی تھی۔ ایک کالی ٹوپی اس کے سر کی زینت تھی اور اس کے پائجامے کے پائچوں کے نیچے اس کا تازہ روغن کیا ہوا بوٹ چمک رہا تھا۔ ہمارے نان بھائی نے اس کی خدمت میں دروازہ بند کرنے کے لیے مؤدبانہ التجا کی۔ دروازے کو بند کرنے کے بعد اس نے ہم سے طرح طرح کے سوالات کرنے شروع کیے۔ ہم نے ان سوالات کا جواب دیتے ہوئے اسے بتایا کہ ہمارا آقا خون چوسنے والا پسو، غلاموں کا تاجر، انسانی اجناس فروخت کرنے والا گماشتہ اور ایذا رساں انسان ہے۔ ہم نے ان خیالات کا اظہار بھی کیا جو ہمارے دل میں اپنے آقا کے متعلق تھے، مگر ان کا صفحہ کرتاس پر لانا ناممکن ہے۔ سپاہی اپنے سوالات کا جواب بڑے غور سے سنتا رہا، مگر یکلخت جیسے وہ چونک پڑا ہو، یوں گویا ہوا، تم لوگوں کے پاس چھوکریاں بہت ہوں گی۔ اس پر ہم میں سے بعض تو ہنس پڑے اور بعض نے افسردہ منہ بنا لیے۔ آخرکار ہم میں سے ایک نے سپاہی پر واضح کر دیا کہ ہمارے گھر میں چھوکریاں ضرور موجود ہیں، کوئی درجن بھر کے قریب۔ اس پر سپاہی نے آنکھیں جھپکتے ہوئے پوچھا، کیا ان سے دل لگی بھی ہوا کرتی ہے؟ ہم پھر ہنس پڑے۔ ہم میں سے اکثر اس امر کے خواہش مند تھے کہ سپاہی پر واضح کر دیا جائے کہ وہ چھوکریاں جن کے متعلق اس قسم کی وہ گفتگو کر رہا ہے بئی نہیں اسی کی مانند تیز و ترار ہیں، مگر یہ بات کہنے کی ہم میں سے کسی کو جرأت نہ تھی۔ لیکن ایک نے تو دبی آواز سے یہ کہہ ہی دیا، اس حالت میں جس میں ہم ہیں یہ کیوں کر درست ہے۔ اس حالت میں اس قسم کی تفریح تمہارے لیے ناممکن ہے۔ دراصل تمہیں اپنی موجودہ حالت میں نہیں ہونا چاہیے، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں، تمہاری قسمت ہی بری ہے، میرا مطلب سمجھتے ہو نا؟ اور عورتیں، تم جانتے ہو اس مرد کو پسند کرتی ہیں جو وزادار جوان ہو، خوبصورت ہو، اس کے علاوہ وہ مرد میں طاقت اور قوت کی بھی عزت کرتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے آستین چڑھا کر بازو کو کوہنی تک برہنہ کرتے ہوئے کہا، اس بازو کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے؟ بازو مضبوط اور سفید تھا جس پر سنہری بال چمک رہے تھے۔ پھر اس نے کہا، ٹانگیں اور چھاتی بھی ایسی ہی مضبوط ہے، گوشت سے بھری ہوئی۔ اب طاقت کے علاوہ مرد کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ بہترین لباس زیب تن کرے۔ میری طرف دیکھو، تمام عورتیں مجھ سے محبت کرتی ہیں، حالانکہ میں نے ان کے بارے میں کبھی کوشش نہیں کی، ایسی درجنوں ہیں۔ یہ کہہ کر وہ ایک ٹوکری پر بیٹھ گیا اور ہمیں سنانا شروع کیا کہ عورتیں اس کی محبت میں کس طرح گرفتار ہوتی ہیں اور ان کے ساتھ اس کا کس قسم کا سلوک ہوتا ہے۔ اس کی روانگی کے بعد ہم عرصہ دراز تک خاموش رہے اور اس عرصے میں اس کے افسانہائے عشق کے متعلق دل میں سوچتے رہے۔ اس خاموشی کے بعد دفتن ہم گفتگو میں مشغول ہو گئے جس میں اتفاق آرا سے سپاہی کو خوش خلق قرار دیا گیا۔ سپاہی حلیم اور خوش طبع تھا، اس نے ہم سے اس طرح گفتگو کی گویا وہ ہم ہی میں سے ہے۔ ہمارے پاس آج تک کوئی ایسا شخص نہ آیا تھا جس نے ہمارے ساتھ اس قسم کی دوستانہ گفتگو کی ہو۔ ہم عرصے تک اس کی ان تازہ کامیابیوں کے متعلق ذکر کرتے رہے جو اسے فیکٹری کی لڑکیوں کی محبت جیتنے میں حاصل ہوئی تھی۔ ان لڑکیوں کی محبت جو ہماری طرف دیکھ کر نفرت سے منہ پھیر لیتی، جیسے انہیں ہم سے کوئی غرض ہی نہیں، اور جن کو ہم للچائی نظروں سے دیکھتے اور وہ صحن میں مختلف قسم کے خوبصورت لباس پہن کر گزر رہی ہوتی۔ نان بھائی نے دفتن دلگیر آواز میں کہا، ٹینیا کی نسبت تمہارا کیا خیال ہے؟ کہیں وہ سپاہی کی گرفت میں نہ آ جائے۔ ان الفاظ نے ہم پر بہت اثر کیا، اس لیے ہم خاموش رہے۔ ٹینیا کا خیال ہمارے دماغوں سے تقریباً محو ہو چکا تھا، یعنی سپاہی کے خوبصورت اور مضبوط جسم نے اسے ہماری آنکھوں سے کچھ عرصے کے لیے اوجھل کر دیا تھا۔ تھوڑے سے وقفے کے بعد بحث شروع ہو گئی۔ ہم میں سے بعض کو یقین تھا کہ ٹینیا معمولی سپاہی کی خاطر اپنی عصمت کو ہرگز ہاتھ سے جانے نہ دے گی، مگر بعض کا یہ خیال تھا کہ وہ سپاہی کے ہتھ کنڈوں کا مقابلہ نہ کر سکے گی۔ ہم میں سے بعض نے رائے دی کہ اگر سپاہی اپنی خواہشات کو پایۂ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کرے تو اس کی پسلیاں کچل ڈالی جائیں۔ اس بحث کے اختتام پر یہ فیصلہ ہوا کہ ہم سب ٹینیا کی حفاظت کریں
اور اسے آنے والے خطرے سے آگاہ کر دیں۔ 1 مہینہ گزر گیا، سپاہی حسب معمول اپنے کام میں مشغول رہا۔ اس دوران میں وہ ہمارے کارخانے میں کئی دفعہ آیا، مگر چھوکریوں پر فتح پانے کے قصوں کے متعلق کسی قسم کی گفتگو نہ ہوئی۔ ٹینیا بھی ہر روز صبح کے وقت اپنے بسکٹوں کی خاطر آتی۔ اس کا رویہ حسب دستور ویسا ہی دوستانہ تھا۔ ہم نے اسے سپاہی کے متعلق آگاہ کرنا چاہا، مگر ان پھپتیوں سے جو وہ اس پر اڑاتی ہمیں یقین ہو گیا کہ وہ اس کے ہتھے نہیں چڑھ سکتی۔ ہمیں اپنی ننھی دوشیزہ ٹینیا پر ناز ہوتا جب ہم ہر روز سپاہی کے ساتھ کوئی نہ کوئی نئی لڑکی دیکھتے۔ ٹینیا کے اس باوقار رویے نے ہمارے حوصلوں کو اور بھی بڑھا دیا۔ اب ہم اس کی عصمت کے نگہبان سپاہی کو حقارت کی نظروں سے دیکھنے لگے۔ اس کے برعکس ٹینیا کی محبت و عظمت ہمارے دلوں میں روز بروز بڑھتی گئی۔ ایک روز سپاہی شراب سے مخمور ہنستا ہوا ہمارے کمرے میں داخل ہوا۔ جب ہم نے اس کے ہنسنے کی وجہ پوچھی تو اس نے جواب دیا، 2 چھوکریاں مجھ پر آپس میں لڑ رہی تھیں، انہوں نے ایک دوسری کو سخت ذلیل کیا، ہا ہا ہا، ایک دوسرے کے بال پکڑ کر زمین پر گر پڑی، ہا ہا ہا، اور دیوانی بلیوں کی طرح نوچنا شروع کر دیا، اور میرا ہنسی کے مارے برا حال ہو رہا تھا۔ مجھے تعجب ہے کہ عورتیں صاف لڑائی کیوں نہیں کرتی، نوچنے سے فائدہ۔ وہ بینچ پر بیٹھا ہوا نہایت تندرست اور صاف ستھرا نظر آ رہا تھا۔ ہم خاموش تھے، اس لیے کہ اس کی آمد ہمیں ناگوار گزر رہی تھی۔ میں اس مہمے کو حل کرنے سے قاصر ہوں، خدا جانے عورتیں مجھ پر کیوں فدا ہیں، بس آنکھ جھپکنے کی دیر ہے۔ یہ کہتے وقت سپاہی اپنے سفید بازوؤں کو ہوا میں حرکت دے رہا تھا اور ہماری طرف دوستانہ نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ ہمارے رفیق نان بھائی نے غصے کی وجہ سے آہنی سلاخ کو بھٹی میں تیزی سے حرکت دیتے ہوئے کہا، ننھے ننھے پودوں کو اکھاڑنا کوئی جواں مردی نہیں، مزہ تو جب ہے کہ کسی مضبوط درخت کو گرایا جائے۔ سپاہی نے دریافت کیا، تم مجھ سے مخاطب ہو کیا؟ ہاں، تم ہی سے مخاطب ہوں۔ اس سے تمہارا مطلب؟ کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، ٹھہرو ٹھہرو، وہ کون سا مضبوط درخت ہے جس کا تم ذکر کر رہے تھے؟ نان بھائی نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا اور بھٹی سے پکے ہوئے بسکٹ نکالنے میں مشغول رہا۔ اس سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ سپاہی اور اس کی گفتگو کو بالکل بھول چکا ہے، مگر سپاہی بہت بے چین ہو گیا۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر بھٹی کے قریب آیا اور بولا، کہو تو کس عورت کا ذکر کر رہے تھے؟ تم نے میری ہتک کی ہے، کوئی عورت مجھ پر غالب نہیں آ سکتی۔ اس کی گفتگو سے معلوم ہو رہا تھا کہ وہ نان بھائی کے اس جملے سے سخت ناراض ہو گیا ہے۔ غالباً اس کو اس بات پر فخر تھا کہ اس میں عورتوں کو مسخر کرنے کا وصف بدرجہ اتم موجود ہے، ورنہ در حقیقت سوائے اس وصف کے اس شخص میں زندگی کے متعلق کوئی چیز بھی موجود نہ تھی۔ اسی ایک رہی صحیح خوبی کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو زندہ انسان کہلانے کا مستحق ہو سکتا تھا۔ دنیا میں ایسے افراد موجود ہیں جو بیماری کو، چاہے روحانی ہو یا بدنی، زندگی کا ایک بیش قیمت جزو تصور کرتے ہوئے اس کی تمام عمر پرورش کرتے رہتے ہیں اور اسی میں اپنی زندگی کا راز سمجھتے ہیں۔ حالانکہ ایسی زندگی عموماً تکلیف دہ ہوا کرتی ہے۔ وہ مصیبتوں سے بھری اس زندگی کے متعلق دوسروں سے شکایت ضرور کرتے ہیں، صرف اس لیے کہ اپنے ہم جنسوں کی توجہ اپنی طرف مبذول کرا سکیں اور اس طرح وہ انہیں ہمدردانہ نگاہوں سے دیکھیں۔ اگر ایسے افراد سے یہ بے چینی، کرب اور تکلیف چھین لی جائے، ان کے درد کی دوا کر دی جائے تو وہ پہلے کی طرح خوش نہ رہیں گے، اس لیے کہ ان کی زندگی کا آخری سہارا ان سے الگ کر دیا گیا۔ اب وہ کھوکھلے برتن کے مانند ہوں گے۔ بعض اوقات کسی انسان کی زندگی اس قدر مفلس اور نادار ہوتی ہے کہ وہ بے مقصد کسی معیوب چیز ہی سے محبت کرنے لگ جاتا ہے اور اسی کے بھروسے زندہ رہنا چاہتا ہے۔ مطلب یہ کہ اکثر لوگ صرف دماغی بیکاری کی وجہ سے گناہ کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ سپاہی سخت ناراض ہو گیا تھا۔ وہ نان بھائی کی طرف لپکا اور درست لہجے میں بولا، میں جو بار بار کہہ رہا ہوں کہ بولو، کس لڑکی کا ذکر کر رہے ہو؟ نان بھائی نے سپاہی کی طرف اچانک موڑتے ہوئے کہا، کہوں پھر؟ ہاں ہاں، کیا تم ٹینیا کو جانتے ہو؟ کیوں؟ بس وہی لڑکی ہے، اسے قابو میں لانے کی کوشش کرو۔ میں؟ ہاں ہاں تم، یہ تو بالکل معمولی بات ہے، ہم بھی دیکھیں کیسے؟ تو پھر دیکھ لو گے، وہ تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر نہ دیکھے۔ صرف 1 مہینے کی مہلت چاہتا ہوں۔ شیخ چلی مت بنو میاں سپاہی۔ اچھا 14 روز صحیح، اس کے بعد تم دیکھ لینا۔ کیا نام لیا تھا؟ ٹینیا۔ اب جاؤ، تم کام میں حارج ہو رہے ہو۔ بس 14 روز اور وہ میرے قابو میں ہوگی، تمہاری قسمت۔ میں کہتا ہوں یہاں سے دور ہو جاؤ۔ یہ کہہ کر نان بھائی وحشیوں کی طرح غضبناک ہو گیا۔
इस हालत को देखकर सिपाही सख्त हैरान हुआ और खामोशी से ये कहता हुआ वहां से गया, बहुत अच्छा। इस बहस के दौरान में हम सब खामोश रहे, इसलिए कि हम उनकी बाहम गुफ्तगू को बहुत गौर से सुन रहे थे। लेकिन जो ही सिपाही रुखसत हुआ, हमारे दरमियान गुफ्तगू का एक हंगामा सा बर्पा हो गया। हमें से एक ने चिल्लाकर नानबाई से कहा, तुम्हें ये क्या शरारत सूझी? नानबाई ने तुंदही से जवाब दिया, काम करो जाओ अपना। सुना है या नहीं? हमें दरअसल इस अमर की फिक्र लाहक हो रही थी कि चूंकि सिपाही अपने अल्फाज को पूरा करने की कोशिश जरूर करेगा, इसलिए लाजिम है टीनिया की इस्मत खतरे में है। मगर बावजूद इसके हम इस बहस का नतीजा देखने के लिए सख्त बेकरार थे। इस बहस का नतीजा जो किसी हालत में भी खुशगवार न था। क्या टीनिया सिपाही के मुकाबले की ताब ला सकेगी? इस सवाल पर हम सब बैक जबान चिल्ला उठे, जैसे हमें उस पर पूरी तरह भरोसा था। नन्ही टीनिया जरूर साबित कदम रहेगी। हमें अपने नन्हे देवता की साबित कदमी और इस्तकलाल का इम्तिहान लेने की अरसे से ख्वाहिश थी, लेकिन अब हम आपस में ये साबित करने की कोशिश करते कि टीनिया इस इम्तिहान में जरूर कामयाब होगी। उस दिन से हमारी जिंदगी अजब किस्म की हो गई, जिससे हम बिल्कुल ना आशना थे। आपस में पहरों बहस करते रहते, जैसे हम पहले से ज्यादा अक्लमंद और जी फहम बन गए हों और हमारी गुफ्तगू कुछ मानी रखती हो। अब हमें मालूम हो रहा था कि हम शैतान के साथ बाजी लगा रहे हैं और टीनिया हमारी तरफ से दाव पर है। जब हमने केक बनाने वाले नानबाई से ये खबर सुनी कि सिपाही ने टीनिया का पीछा करना शुरू कर दिया है, तो हमें सख्त रंज पहुंचा और हम इस रंज को मिटाने के लिए इस कदर महक थे कि हमें यह मालूम तक न हुआ कि आका ने हमारी बेचैनी और इस्तिराब से फायदा उठाते हुए मैदे में 30 सेर का इजाफा कर दिया है। इस इस्तिराब के दौरान में टीनिया का नाम हर वक्त हमारे विरदे जबान होता और हम हर रोज सुबह के वक्त गैर मामूली बेसब्री के साथ उसका इंतजार किया करते। वो हर रोज हमारे पास आती, मगर हमने सिपाही वाली तकरार का उसके साथ जिक्र तक न किया और न उससे किसी किस्म के सवालात किए, बल्कि हस्बे मामूल जज्बे उल्फत से मिलते रहे। मगर अब इस जज्बे उल्फत में किसी नई चीज की झलक थी, तेज तजस्सुस की झलक, फौलाद के फल की मानिंद तेज और सर्द। नानबाई ने सुबह के वक्त अपना काम शुरू करते हुए कहा, दोस्तों, मियाद आज के रोज पूरी हो जाएगी। हमें इससे पहले ही इस अम्र का इल्म था, मगर फिर भी यह सुनकर हम सर से पांव तक कांप गए। नानबाई ने गुफ्तगू जारी रखते हुए कहा, वो अभी अभी आएगी, जरा गौर से देखना उसे। हम में से एक ने पुरसोज लहजे में कहा, जैसे उसकी आंखें कुछ बता सकेंगी। इस पर बहस छिड़ पड़ी। आज के रोज हमें मालूम हो जाने वाला था कि वो बर्तन जिसमें हम सब अपने दिल रखे हुए थे कितना साफ और बेलौस है। सिर्फ आज की सुबह हमको ऐसा मालूम होने लगा जैसे हम कोई बड़ा खेल खेल रहे हों, जिसमें हमें अपने माबूद के खो जाने का अंदेशा हो। गुज़िश्ता चंद दिनों से हम सुन रहे थे कि सिपाही हुसूल मकसद के लिए टीनिया के पीछे साए की तरह लगा हुआ है। टीनिया हस्बे मामूल बिस्किटों के लिए हर रोज आती, मगर हम उससे सिपाही के मुतालिक किसी किस्म का इस्तफसार न करते। हम खुद मुताज्जिब थे कि क्यों। और फिर उस रोज भी हमने उसकी आवाज सुनी, नन्हे कैदियों, मैं आ गई हूँ। इस पर हम सब आगे बढ़े और जब वो अंदर आ गई तो हम खिलाफे मामूल उसे खामोशी से मिले। वो हमारी आंखें उस पर जमी हुई थी, मगर हमें मालूम न था कि सिलसिला कलाम क्यों कर शुरू करें। हम खामोशी और हसरत की तस्वीर बने उसके सामने खड़े थे। उस अनोखे और खिलाफे मामूल इस्तकबाल को देखकर वो सख्त हैरान हो गई। अचानक उसके चेहरे का रंग जर्द पड़ गया। बेचैन व मुस्तरिब और धीमी आवाज में वो कहने लगी, तुम्हें आज क्या हो गया है? नानबाई ने दर्दंगेज लहजे में कहा, तुम अपनी सुनाओ। अपनी? क्या मतलब है तुम्हारा? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। तो चलो मुझे बिस्किट दो, जरा जल्दी करना। इससे पहले उसने आज तक इतनी फुर्ती न दिखाई थी। नानबाई ने टीनिया से आंखें जुदा न करते हुए कहा, तुम जल्दी क्यों कर रही हो? इस पर वो दफतन मुड़ी और दरवाजे से बाहर भाग गई। नानबाई ने अपनी सलाख पकड़ी और भट्टी की तरफ जाते हुए दबी जबान में कहने लगा, इसका मतलब है कि वो अब इसका है। आह, ये सिपाही, हरामजादा, बदमाश। इस पर हम भेड़ों के गल्ले की तरह अपने शानों को हिलाते हुए मेज की तरफ बढ़े और खामोशी से काम करना शुरू कर दिया। हम में से किसी ने खुद को तसल्ली देते हुए कहा, लेकिन क्या ये मुमकिन हो सकता है? नानबाई ने चीखते हुए जवाब दिया, बस बस, अब बोलने की क्या जरूरत है। हमें मालूम था कि नानबाई अक्लमंद है, हमसे कहीं अक्लमंद, इसलिए उसके चिल्लाने से हमने अंदाजा कर लिया कि वो सिपाही की फतह और कामयाबी का एतराफ कर रहा है। यह ख्याल करते हुए हमने अपने आप को और ज्यादा मुसीबत ज़दा और बेचैन पाया। 12 बजे यानी दोपहर के तोआम के वक्त सिपाही आया
और हस्बे मामूल खुशो खुर्रम वो हमारी नजरों से नजरें मिलाकर देखने लगा और पुरफख्र अंदाज में बोला, मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अगर चाहते हो कि मैं तुम्हें आज अपनी कामयाबी का नमूना दिखाऊं तो सहन के साथ वाले कमरे में जाकर खिड़कियों में से झांक कर देखो, समझ गए? सिपाही के कहने पर हम सहन के मुलका कमरे में चले गए और अपने चेहरे खिड़कियों के रोजनों के साथ जमा दिए। हमें बहुत अरसे तक इंतजार न करना पड़ा, क्योंकि जल्द ही टीनिया तेज कदम उठाती हुई सहन के गढ़ों के पास से, जो कीचड़ और बदबू से भरे हुए थे, गुजरी। उसके चंद मिनट बाद सिपाही नमूदार हुआ। उसका रुख टीनिया की तरफ था। बड़े कोट की जेबों में हाथ डाले सीटी बजाता हुआ वो भी टीनिया की तरह हमारी आंखों से ओझल हो गया। इसी दौरान बारिश शुरू हो गई और हम बारिश के कतरों को, जो गढ़ों में गिरकर अजीब किस्म का शोर पैदा कर रहे थे, खामोशी से देखने लगे। बारिश की वजह से आज का दिन बहुत उदास और मरतूब था। मकान की छतों पर बर्फ की तहें जमी हुई थी और जमीन कीचड़ से लथपथ हो रही थी। बारिश सिसकियां लेती हुई जमीन पर गिर रही थी। वो हमें इस सर्दी में इस तरह खड़े रहना नागवार गुजर रहा था, मगर चूंकि हम टीनिया की बेवफाई पर सख्त बरंगेख्ता थे कि उसने एक मामूली सिपाही की खातिर हम सब को छोड़ दिया, इसलिए हम जल्लादों की सी हौलनाक खामोशी से उसका इंतजार करने लगे। थोड़े अरसे के बाद टीनिया वापस लौटी। उसकी आंखें, हाँ उसकी आंखें किसी नामालूम मुसर्रतो इम्बिसात से चमक रही थी। होंठ मुस्कुरा रहे थे और झूमती हुई वो चली आ रही थी जैसे ख्वाब में हो। हम उस मंजर को खामोशी से न देख सके, इसलिए दरवाजे से निकलकर सहन की तरफ दीवाना वार भागे हुए गए और उस पर तानो तशनी की बौछार शुरू कर दी। हमें इस हालत में देखकर वो कांपी और ठहर गई, जैसे वो कीचड़ में गिर गई हो। हम सब उसके गिर्द जमा हो गए और बगैर कुछ कहे सुने जी भर के लान तान की और शर्मनाक से शर्मनाक गालियां सुनाई। हमने ऐसा करते वक्त अपनी आवाजों को ज्यादा बुलंद न होने दिया, बल्कि उस मौके से अच्छी तरह फायदा उठाते रहे, क्योंकि हमें यकीन था कि हमारे दरमियान घिरी हुई वो कहीं नहीं जा सकती और हम जितना अरसा चाहें अपना गुस्सा निकाल सकते हैं। हैरत यह है कि हमने उससे मारपीट न की। वो हमारे दरमियान खड़ी हुई हमारी गालियों को खामोशी से सुन रही थी और हम गालियों और तानों के जरिए से अपने जले दिल की आग उगल रहे थे। थोड़ी देर बाद उसके चेहरे का रंग उतर गया। उसकी नीलगू आंखें, जो कुछ अरसा पहले फरते मुसर्रत से चमक रही थीं, अब फटी फटी मालूम होने लगी। उसकी छाती मुतलातिम थी और होंठ थरथरा रहे थे। हम उसके गिर्द हल्का बनाए अपने इंतकाम की आग बुझा रहे थे, इसलिए कि उसने हमें धोखा दिया था। वो हमारी थी, चुनाचे हमने उसकी खिदमत में अपने दिल पेश किए। गो वो भिखारी के टुकड़े से ज्यादा कीमती न थी, मगर उसने उन 26 दिलों को सिपाही की खातिर ठुकरा दिया। हम उसे बुरा भला कह रहे थे और वो खामोशी से, उस जानवर की तरह जिसे शिकारियों ने आ लिया हो, फटी हुई आंखों से सरतापा इर्त्याश हमारी तरफ देख रही थी। इस मौके पर और लोग भी जमा हो गए। हम में से एक ने टीनिया की आस्तीन पकड़कर खींच ली, जिस पर उसकी आंखों में चमक सी पैदा हो गई और अपने सर को जरा ऊपर उठाकर बाल को संवारते और हमारी तरफ घूरते हुए अचानक वो बोली, ओह जेल के जलील जानवर। ये कहकर वो हमारे पास से बगैर किसी झिझक के गुजर गई, जैसे हम उसके रास्ते में बिल्कुल हायल ही न हो। उसकी इस दिलेरी से हमें इस बात की जुर्रत न रही कि उसे रोक लें। हमारे पास से गुजरते हुए वो हिकारत आमेज लहजे में बोली, कमीने और नापाक इंसान। ये कहते हुए वो हमारी नजरों से गायब हो गई और हम सहन में कीचड़ और बर्फ के तोदों के दरमियान मूसलाधार बारिश में सूरज से महरूम आसमान तले खड़े रहे। थोड़ी देर के बाद हम खामोशी से अपने संगीन कफस में चले आए। सूरज की जां बख्श शुआएं हस्बे मामूल हम तक कभी न पहुंची। टीनिया फिर कभी न आई।